बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। असर की नमाज के बाद जो शख्स नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का ये पसंदीदा दरूद 10 मरतबा पढ़ेगा, उस बंदे की 10 हाजतें फ़ौरन पूरी होंगी इंशाअल्लाह, अल्लाह के फजल व करम से, उसके हबीब के सदक़े से। प्यारे दोस्तों, दरूद पाक पढ़ना अज़ीम तरीन सआदतों और बेशुमार बरकतों का हामिल और अफजल तरीन आमाल में से एक अमल है। बुज़ुर्गान दीन ने दरूद शरीफ की बरकतों को बकसरत बयान किया है और मुख्तलिफ़ किताबों में इन बरकतों को जमा करके बयान किया गया। यहाँ उनमें से 44 बरकतें बयान की जा रही हैं। उनको सुनकर अपने दिलों को मुनव्वर करें और दरूद पाक की आदत बनाकर इन बरकतों को समेटने की कोशिश करें। नंबर 1, जो खुश नसीब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजता है, उस बंदे पर अल्लाह ताला और फरिश्ते और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ुद नज़र शफ़क़त फरमाते हैं, यानी मोहब्बत की नज़र से देखते हैं। नंबर 2, दरूद शरीफ ख़ताओं का कफ़ारा बन जाता है। दरूद शरीफ से आमाल पाकीज़ा हो जाते हैं। दरूद शरीफ से दरजात बुलंद होते हैं, गुनाहों की मग़फ़रत कर दी जाती है। दरूद भेजने वाले के लिए दरूद खुद इस्तिग़फ़ार करता है। उसके नामा आमाल में अजर का एक क़िरात लिख दिया जाता है जो कि ओहद पहाड़ की मिसल होता है। दरूद पाक पढ़ने वाले को अजर का पूरा सवाब अता किया जाएगा। दरूद शरीफ उस शख्स के लिए दुनिया और आखिरत के तमाम उमूर के लिए काफ़ी हो जाएगा जो अपने वज़ाइफ का ज़्यादातर वक्त दरूद पाक पढ़ने में बसर करता हो। दरूद पाक से मसाइब से निजात मिलती है। दरूद पाक हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ख़ुद गवाही देंगे, उसके लिए शफ़ाअत वाजिब हो जाती है। दरूद शरीफ से अल्लाह ताला की रज़ा व खुशनुदी और उसकी रहमत हासिल होती है। अल्लाह ताला की रज़ा व खुशनुदी नसीब होती है, अर्श का साया नसीब होगा, मीज़ान में नेकियों का पलड़ा भारी होगा, हौज़े कौसर पर हाज़िरी का मौका मुयस्सर आएगा, क़यामत के दिन प्यास से हिफाजत होगी, जहन्नम की आग से छुटकारा मिलेगा, पुल सिरात पर चलना आसान होगा, मरने से पहले जन्नत की मंजिल देख लेगा, यानी जन्नत में अपना ठिकाना देख लेगा, जन्नत में कसीर बीवियाँ नसीब होंगी। दरूद शरीफ पढ़ने वाले को 20 गज़वात से भी ज़्यादा सवाब मिलेगा। दरूद शरीफ तंगदस्ती से निजात दिलाता है, ये सरापा पाकीज़गी और तहारत है। दरूद के विर्द से माल में बरकत और कुशादगी होती है। इसकी वजह से 100 नहीं बल्कि 100 से भी ज़्यादा हाजात पूरी होती हैं। दरूद पाक एक इबादत है जो कि अल्लाह ताला की बारगाह में हर वक्त कबूलियत का दर्जा रखता है। दरूद शरीफ अल्लाह ताला के नज़दीक पसंदीदा आमाल में से है, मजालिस की जीनत है। दरूद शरीफ से गुर्बत व फ़क्र दूर होता है, ज़िंदगी की तंगियाँ दूर होती हैं। इसके ज़रिए खैर के मकाम तलाश किए जाते हैं। रोज़े पर पढ़ने वाला क़यामत के दिन तमाम लोगों से ज़्यादा हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के करीब होगा, यानी रोज़े की हालत में पढ़ने वाला। दरूद शरीफ पढ़ने वाला ख़ुद उसके बेटे पोते नफ़ा पाएंगे, यानी दरूद पाक पढ़ने वाले की औलादों को भी दरूद की बरक़ात नसीब होंगी। सुबहान अल्लाह। अल्लाह ताला और उसके रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुर्ब नसीब होगा। दरूद पाक एक नूर है, इसके ज़रिए दुश्मनों पर फतह हासिल की जाती है, निफाक और दिल का जंग दूर किया जाता है। दरूद शरीफ पढ़ने वाले से लोग मोहब्बत करते हैं। ख्वाब में हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ियारत होती है। दरूद शरीफ पढ़ने वाला लोगों की गीबत से, बुराइयों से महफूज रहता है। दरूद शरीफ तमाम आमाल से ज़्यादा बरकत वाला और अफजल अमल है। दरूद शरीफ दीन और दुनिया में ज़्यादा नफ़ा बख्श है और इसके अलावा इस वजीफ़े में उस समझदार आदमी के लिए बहुत वसी सवाब है जो अमाल के ज़खायर को इकट्ठा करने पर हरीस है। सुबहान अल्लाह। तो अब बात करते हैं आज के वजीफ़े के बारे में, और ये नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का पसंदीदा दरूद शरीफ कौन सा है। तो जान लीजिए कि ये दरूद शरीफ नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का सबसे पसंदीदा दरूद पाक है जो कि सारी नफली इबादतों से अफजल है। जो भी शख्स ये दरूद पाक पढ़ता है
تو فرشتے 3 دن تک اس کے گناہ نہیں لکھتے۔ یہ درود شریف پڑھنے والے کو نہ قبر میں مٹی کھائے گی اور نہ ہی کیڑے مکوڑے۔ جو بندہ درود پاک کو اکثر نماز کے بعد پڑھنے کو اپنا معمول بنا لے تو انشاءاللہ وہ بندہ اللہ کا اور اللہ کے نبی کا سب سے پیارا بندہ بن جاتا ہے۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا سب سے پیارا امتی کہلائے گا، جسے نہ صرف زمین پر پسند کیا جائے گا بلکہ آسمان میں بھی وہ سب کی آنکھوں کا تارا ہوگا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو مجھ پر دل و یقین سے صرف ایک بار درود پڑھتا ہے تو اللہ پاک اس پر اپنی 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے، 10 درجے بلند کرتا ہے اور 10 گناہ اس کے بدلے سے معاف فرما دیتا ہے۔ تو یہ وہ درود پاک ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سب سے زیادہ محبوب ہے۔ حضرت عبد الرحمن بن ابی یعلا کہتے ہیں کہ مجھ سے کعب بن حجرہ رضی اللہ تعالی عنہ ملے، فرمایا کہ کیا میں تمہیں ایسا تحفہ نہ دوں جسے میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے؟ تو میں نے عرض کیا ضرور عطا فرمائیے۔ تو انہوں نے کہا کہ ہم نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ پر یعنی اہل بیت پر ہم کس طرح درود پاک پڑھیں، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں یہ تو بتا دیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر کیسے سلام پڑھیں۔ تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ درود ابراہیمی پڑھو، یعنی جو درود پاک ہم نماز میں پڑھتے ہیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ناظرین، درود ابراہیمی کی فضیلت و برکات، درود پاک پڑھنے والے کو اللہ تبارک و تعالی کی رحمت اور خوشنودی عطا ہوتی ہے، دنیا کے تمام کاموں میں آسانی ہوتی ہے، قدم قدم پر اللہ کی مدد نصیب ہوتی ہے، ساری حاجتیں پوری ہوتی ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب ہوتی ہے، رزق کی تنگی دور ہوتی ہے، مال و اسباب میں برکت ہوتی ہے۔ درود پاک کثرت سے پڑھنے والے کے گناہ معاف ہوتے ہیں اور درجات بلند ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ آخرت کی زندگی سے متعلق تمام منزلیں آسان ہو جاتی ہیں۔ اس درود پاک کو کثرت سے پڑھنے والا جنت میں جائے گا، اور درود پاک پڑھنے والے کو نہ تو قبر کی مٹی کھاتی ہے اور نہ ہی کیڑے مکوڑے۔ درود پاک جنت کا راستہ ہے۔ درود پاک کو کثرت سے پڑھنے والا مستجاب الدعوات ہو جاتا ہے، یعنی اس کی تمام دعائیں قبول ہوتی ہیں، یعنی اس کی ہر دعا قبول ہوگی، خاتمہ بالایمان ہوگا۔ درود پاک دونوں جہاں میں کامیابی کی کنجی ہے۔ ناظرین کرام، بہت ہی زیادہ فضیلت و برکات ہیں درود پاک کی، تو آپ بھی عصر کی نماز کے بعد یا فجر کی نماز کے بعد یا کسی بھی نماز کے بعد کم سے کم 10 مرتبہ درود ابراہیمی لازمی پڑھا کریں۔ انشاءاللہ آپ کے تمام کام آسان ہو جائیں گے، مشکلات دور ہوں گی، آپ کی زندگی سے پریشانیاں ختم ہوں گی، آپ کے تمام نیک جائز حاجات پوری ہوں گی اور آپ کی نیک تمام دعائیں قبول ہوں گی۔ آپ زندگی بھر کسی کے محتاج نہ ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ محترم ناظرین، اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے اپنے دوستوں تک بھی شیئر کریں، لائک کریں اور ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں کسی نئے ٹاپک کے ساتھ۔ السلام علیکم۔